अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल अरबिया अशरीन ज़िलक़ादा अल्फ़ अरबामिया खम्सा अरबाइन हिजरी। आज चारशंबे का दिन है, जिसको बुध का दिन भी कहा जाता। मई की 29 तारीख 2024। इंशाअल्लाह हम अपने कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह मारिज आयत नंबर 33 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वल्लज़ीना, और वो लोग जो कि हुम बिशहादातिहिम, जो अपने गवाहियों पर काइमून कायम रहते हैं। यानी जो नेकोकारों की जो सिफतें अल्लाह ताला बयान कर रहे हैं, उसमें एक सिफत और एक ये है कि जो अपनी गवाहियों के ऊपर कायम रहते हैं। मतलब क्या है कि अगर उनको गवाह देने की जरूरत पड़ती है तो गवाहियों को देते हैं। उसमें ये नहीं देखते कि मेरी गवाही किसके खिलाफ जा रही है, किसको नुकसान पहुंचाएगी, किसका फायदा होगा। ये नहीं, जब गवाही देने की जरूरत पड़ती है तो हक के साथ हक के लिए गवाही देते हैं, खड़े होते हैं, चाहे वो अपने आप के खिलाफ जाए, किसी और अपने रिश्तेदार के खिलाफ जाए। वल्लज़ीना, और वो लोग जो कि हुम अला सलातिहिम, जो कि अपनी नमाजों के युहाफिज़ून, हिफाजत करने वाले हैं। देखें, नेक लोगों की सिफतों में ये भी है कि जो अपनी नमाजों की हिफाजत करने वाले हैं। अब नमाजों की हिफाजत क्या है? हाँ, ये तो बहुत बड़ा मसला है, जो हम अक्सर लोग इसकी अहमियत को ही नहीं जानते हैं। नमाज तो पढ़ रहे होते हैं, बस एक रस्म अदा कर रहे हैं कि नमाज पढ़नी है तो पढ़नी है, सजदे मारनी है तो करना है, बस उसके बाद हमने जिम्मेदारी ख़त्म कर दी। कबूल हो रही है नहीं हो रही है, उसके जो शर्तें हैं उसके मुताबिक हो रही है नहीं है, कोई परवाह नहीं, कोई फिक्र नहीं। बस देखा देखी, जैसे लोगों को देखा हमने भी, जो सो जैसे कहा जाता है ना कि ठोंगे मारकर आगे चले ख़त्म, कि नमाज हो गई, हमने नमाज पढ़ ली। नहीं, जब नमाज पढ़ी है तो उसके आगे पीछे उसके क़वाइद, उसके क़वानीन, उसके लवाजिमात जो है उनके ऊपर भी थोड़ा तवज्जो देनी चाहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमारी नमाज तो रायगा तो नहीं जा रही है। क्या हमारी नमाज जो हम पढ़ रहे हैं क्या काबिल कबूल भी है, क्या उसके जो शर्तें हैं उसके मुताबिक हो रही है, ये भी जांच लेने की ज़रूरत है, ताकि हमको उसका अजर, पूरा पूरा अजर मिले कल क़यामत में। और अजर में ना मिलता तो भी शायद कोई मसला नहीं था। जो बेनमाजी होंगे या जिनके नमाजें पूरी नहीं होंगी, उनके तो कल क़यामत में पकड़ होगी। तो उस पकड़ से बचने के लिए और अजर को पाने के लिए हमको अपनी नमाजों की हिफाजत करनी है, और नमाजों को वैसे पढ़नी है जैसे पढ़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ने का दिखाया, पढ़कर दिखाया। और उसके जो शराइत है, वज़ू है, तहारत है, और ये सारी चीज़ें, इसका भी एहतमाम हो। और ख़ास तौर पे जो एक शर्त जो है, जो आम तौर पे हमारे माशरे में, जो ख़ास तौर पे हम अपने आप को हनफी कहते हैं, मर्द हजरात का ख़ास तौर पे ये मसला है कि जमात के साथ जब नमाज पढ़ते हैं तो इमाम के पीछे सूरह फातिहा नहीं पढ़ रहे होते हैं। और उनको उनके बड़ों ने ये कह दिया कि जब इमाम के पीछे खड़े तुम नमाज पढ़ो तो सूरह फातिहा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि कुछ भी तिलावत करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इमाम हमारे लिए वो है ही, उसकी इमाम की तिलावत हमारी हो जाएगी। बहरहाल इस सिलसिले में हमारे मौलवियों ने पता नहीं कहाँ से कौन कौन सी बातें ले आए, जबकि हदीस साफ है, जिसने सूरह फातिहा नहीं पढ़ी उसकी नमाज नहीं होती। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज में खास तौर पे सहाबा को कहा कि तुम कुछ मत पढ़ो सिवाय सूरह फातिहा के, क्योंकि सूरह फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती। तो अब ये बेचारे जो अपने बड़ों के सुनी सुनाई बातों पर अमल करते हुए जिंदगियां गुजार लिए हैं, नमाजें पढ़ते पढ़ते, लेकिन वो बेचारे इमाम के पीछे खड़े हो रहे हैं, खामोश खड़े हैं, और जो सो जैसे जैसे नमाजें पढ़ के निकल जा रहे हैं, लेकिन हदीस की रोशनी में तो उसकी नमाज ही नहीं हो रही है। तो बहरहाल ऐसे जो शोर स्टॉपर जिसको कहा जाता है, उससे बचने के लिए हमको अपनी नमाजों की जांच करने की ज़रूरत है, उसको परखने की ज़रूरत है कि क्या वाकई हमारी नमाजें कबूलियत के दर्जात को भी पहुंच रही हैं कि नहीं है। उलाइका, यही लोग हैं, फी जन्नाति मुकरमून, बागात में, जन्नात में मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रम होकर, यानी इज्जत वाले होकर दाखिल होंगे। वमालिल लज़ीना कफरू, तो क्या हो गया काफिरों को, क़िबलकल मोतीन, वो आपके इर्द गिर्द जो सो दौड़े चले आते हैं।
अनिल यमीनी व अनिल शिमाली, दाएं और बाएं तरफ से, इस जीन गिरोह दर गिरोह। यानी ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये काफरों को और मुशरिकों को क्या हो गया कि ये आपके पास दौड़े दौड़े चले आते हैं दाएं और बाएं, गिरोह गिरोह। अयतमाउ कुल्लु इम्रिन मिनहुम, क्या उनमें से हर एक ये तवक्को करता है, गुमान करता है, अन युदखला जन्नत नईम, कि वो दाखिल हो जाएगा नेमतों वाले जन्नतों में। यानी जो उससे पहले दो आयतों में कहा ना कि क्या वजह है कि ये लोग जो सो दौड़े दौड़े आपके पास चले आते हैं और जो सो आगे से पीछे से दाएं बाएं से गिरो दर गिरो, क्या उनमें से हर एक ये गुमान करता है कि वो जन्नतों में दाखिल हो जाएगा, नेमतों वाली जन्नतों में? फिर अल्लाह ताला खुद जवाब दे रहे हैं, कल्ला, हरगिज नहीं, इन्ना खलकनाहुम, बेशक हमने पैदा किया है, मिम्मा यालमून, इससे जो वो जानते हैं। यानी ऐसा नहीं होगा जो ये गुमान करते हैं, जैसे कि बल्कि हदीसों में आता है, ये मुशरिकीन और कुफार जो खास तौर पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरान पढ़ के सुनाते हैं तो बड़े तेज तेज दौड़ कर आते हैं और आपकी बातों को जैसे कि बहुत गौर से सुन रहे हैं, लेकिन सुनने के बाद अगर वाकई वो गौर से सुने होते हैं तो उस पर अमल किए होते, उस पर ईमान ले आते और उसके मुताबिक अपनी जिंदगियों को गुजारते। लेकिन होता यह कि जब सुन के निकल जाते हैं तो फिर हंसी मजाक करने लग जाते हैं और उसके ऊपर जो सो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरह तरह से बातें कसने लग जाते। तो उनका मतलब ये था कि वो सुनते थे लेकिन सुनकर अमल नहीं करते थे, और वो ये कहते थे कि अगर मुसलमान जन्नत में जाएंगे तो हम भी जरूर व जरूर, बल्कि उनसे पहले हम जन्नत में जाएंगे। तो ये गुमान करते थे, ये दावा करते थे। तो उसके रद में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हरगिज़ नहीं, क्या ये गुमान करते हैं कि इनमें से हर एक नेमतों वाली जन्नतों में दाखिल हो जाएगा? हरगिज़ नहीं। और हमने उनको जिस तरीके से जिससे पैदा किया है वो अच्छी तरीके से जानते हैं। फला उक़सिमु बिरब्बिल मशारिक़ि वल मग़ारिबि, फला उक़सिमु, बस मैं कसम खाता हूँ, बिरब्बिल मशारिक़ि वल मग़ारिबि, मशरिक़ों और मगरिबों के रब की, इन्ना लक़ादिरून, बेशक हम अलबत्ता क़ादिर है। यानी अल्लाह ताला खुद अपनी कसम खा के कह रहे हैं कि यकीनन हम क़ादिर है, किस बात पर? अला अन नुबद्दिला, कि हम बदल डालें, खैरम मिनहुम, उनसे बेहतर, वमा नहनु, और नहीं है हम बिमस्बूकीन, आजिज किए जाने वाले। यानी अल्लाह को, अल्लाह ताला कह रहे हैं खुद, हमें अपनी कसम है जो कि मशरिक़ों और मगरिब का रब है, कि हम इस बात पर कादिर हैं कि हम इनको बदल डालें, इनके बदले में किसी और कौम को ले आएं, और हम जो सो बिल्कुल आजिज़ भी नहीं है, हमको कोई आजिज़ करने वाला नहीं है। मतलब क्या है कि अगर ये मुशरिकीन और कुफ़ार अगर ईमान नहीं ले आते हैं तो अल्लाह ताला इस बात पर कादिर है कि उनको हटा दें और एक ऐसी कौम को ले आए जो ऐसे ना हो, इनसे बेहतर हो। भी अल्लाह ताला ने बार बार मुख्तलिफ अंदाज में कहा है, मुसलमानों को भी डरा के कहीं पर कहा है कि अगर तुम ईमान पर और ईमान के मुताबिक अमल नहीं करोगे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और फरमा बरदारी नहीं करोगे तो अल्लाह ताला इस बात पर कादिर है कि तुमको बदल दे और किसी और ऐसी कौम को ले आए जो तुम जैसी ना हो, यानी वो तुमसे बेहतर हो। तो इस तरीके से चाहे मुशरिकीन हो चाहे ईमान वाले हों, अगर वो अपनी जिम्मेदारियों को नहीं निभा रहे होते हैं तो अल्लाह ताला इस बात पर कादिर है कि उनको हटाएं और एक और नई कौम को ले आएं जो इनसे बेहतर हो। फजरहुम, बस आप उन्हें छोड़ दीजिए, यखुस्सु व यलअबु, वो बेहुदगी में पड़े रहें और खेल तमाशे में पड़े रहें, हत्ता, यहाँ तक के युलक्का, वो मुलाकात कर ले, यौमहुमुल लज़ी, उनके उस दिन से जो कि युअदून, जिसका उनसे वादा किया जाता है। यानी ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चूंकि वो आपकी मजलिसों में आते हैं और बैठते हैं, सुनते हैं, सुनकर भी अमल नहीं करते, तो आप उनको उनके ही बेहुदगी में, उनके खेल तमाशे में, उसी हालत में उनको छोड़ दीजिए, यहाँ तक कि वो अपने उस दिन से मुलाकात कर लें जिसका उनसे वादा किया जाता है। इससे क्या मुराद है? इससे क़यामत का दिन है, जबकि उनको जो सो सारा का सारा हिसाब किताब हो जाएगा। जब अल्लाह ताला ने जो वादा कर रखा है कि उनका हिसाब किताब लेगा, तो जब क़यामत का दिन बर्पा होगा उस वक्त तक उनको इसी हाल में छोड़ दीजिए। यौम यखरुजूना, जिस दिन वो निकलेंगे, मिनल अजदासी, खबरों से, सिराअन, जल्दी जल्दी, का अन्नहुम, गोया कि वो हो, इला नुसुबिम यूफिक़ून, किसी निशाने के तरफ लपक रहे हों, तेज तेज दौड़ रहे हों।
यानी जिस दिन वो अपने खबरों से निकलेंगे और जल्दी जल्दी दौड़ रहे होंगे, जैसे कि वो किसी अपने मकसद के लिए, किसी मंशे के लिए लपकते हुए दौड़ते हुए जा रहे होंगे। यानी जब क़यामत के दिन जब सूर फूंका जाएगा तो तमाम के तमाम लोग अपने अपने खबरों से निकलकर बाहर आएंगे और उनकी हालत क्या होगी कि तेजी के साथ दौड़ रहे होंगे, जैसे कि उनको किसी बहुत बड़े मिशन पर, किसी बहुत बड़े बुलाने वाले की तरफ बुलाया जा रहा हो और वो दौड़ दौड़ कर जा रहे होंगे। और हालत क्या होगी, खाशियतुन अबसारुहुम, झुकी हुई होंगी उनकी निगाहें, तरहकुहुम जिल्लतुन, उन पर जिल्लत छाई हुई होगी। ज़ालिका यौम, ये है वो दिन, अल्लज़ी कानू युअदून, वो जिसका उनसे वादा किया जाता था। यानी जब वो खबरों से निकलकर तेजी से जा रहे होंगे, उस वक्त में उनकी हालत क्या होगी कि उनकी निगाहें झुकी हुई होंगी और उन पर जिल्लत छा रही होगी। और ये है वो दिन जिसका उनसे वादा किया जाता था। यानी मुशरिक और कुफार जो थे दुनिया में, तो उनको जो सो वो ईमान नहीं ले आते थे और उनको कहा जाता था कि अगर तुम ईमान नहीं लाओगे तो तुम्हें क़यामत के दिन हिसाब किताब देना है। तो उसका वो मजाक करते थे और कहते थे कि अगर तुम सच्चे हो तो वो ले आकर दिखाओ। अब वो दिन आ गया और वो वही दिन है जिसका उनसे वादा किया जाता। तो उस दिन जब वो खबरों से उठेंगे तो उनकी हालत ये होगी कि उनकी निगाहें झुकी हुई होंगी और वो जिल्लत के मारे उनकी जो सो निगाहें वो क्या कहते हैं, उनकी जो सो उनके चेहरों पे जिल्लत तारी हो रही होगी और वो जो सो निगाहें नीचे करके, क्यों, जैसे कि कोई मुजरिम जो है जिसको उसकी जुर्म का पता चल गया हो और जिस तरीके से उसकी निगाहें नीचे होती हैं, तो उनको भी उस दिन पता चल जाएगा, उनको अंदाजा हो जाएगा कि हमने जो दुनिया में जो गफलत की जिंदगी गुजारा, तो अब वहां पर, अब यहाँ पर तो उसका हिसाब किताब देना है और यहाँ पर हमें सजा के सिवा और कुछ मिलने वाला नहीं है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ ही सूरह मारिज भी पूरा हुआ। हाज़ा मिन फज़ल रब्बी। आगे बढ़ते हैं, अब सूरह नूह इंशाअल्लाह हम शुरू करेंगे। ये भी मक्की सूरत है। इसका कुरान में जो सो नुज़ूल के एतबार से भी और कुरान में तरतीब के एतबार से भी 71 नंबर है, 71 नंबर है इसका। और इसमें 28 आयतें हैं, 28 आयतें हैं और 2 रुकू है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अरसलना नूहन, बेशक हमने भेजा नूह अलैहिस्सलाम को, इला कौमिही, उसके कौम की तरफ, अन अंजिर कौम का, कि आप डराइए अपने कौम को, मिन कबली, इससे पहले, अन यातियहुम अजाबुन अलीम, कि उनके ऊपर दर्दनाक अजाब आ जाए। देखें अल्लाह ताला कह रहे हैं कि यकीनन हमने नूह अलैहिस्सलाम को उनकी कौम की तरफ भेजा ताकि आप उन्हें डराएं, इससे पहले कि उनके ऊपर वो दर्दनाक अजाब आ जाए। यानी जैसे कि अल्लाह का तरीक़ा रहा है, अल्लाह का मामूल और दस्तूर रहा है, किसी भी कौम को अचानक अल्लाह ताला सज़ा नहीं देता जब तक कि उनके ऊपर हुज्जत कायम ना हो जाए। जब उनके ऊपर पूरी तरीके से हुज्जत कायम हो जाती है, फिर उनको दुनिया में हो या फिर आखिरत में हो सज़ा देता है। तो ये कौम नूह जो है, नूह अलैहिस्सलाम की कौम, उनकी तरफ अल्लाह ताला ने, जैसे कि तमाम कौमों की तरफ कोई ना कोई रसूल और नबी को भेजा अल्लाह ने, उसी तरीके से कौम नूह के तरफ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने भेजा, नबी और रसूल बनाकर भेजा, ताकि वो लोगों को डराएं कि कहीं ऐसा ना हो कि वो अल्लाह का अजाब आ जाए और वो गफलत में पड़े रहें। यानी अल्लाह का अजाब आने से पहले उनको डरा दिया जाए और उनमें से जो हक को कबूल करना चाहता है वो हक को कबूल कर ले और जो हक को इराज करना चाहता है फिर उसको सजा मिले। तो नूह अलैहिस्सलाम के बारे में जैसे कि हम जानते हैं, हमने पढ़ लिया है पहले भी, कि उन्होंने अपनी कौम के दरमियान में 900 साढ़े 900 साल तक दीन की तबलीग करते रहे। यानी 950 साल तक वो अपने कौम के दरमियान में तबलीग करते रहे। और अंदाज़ा करें कि उस वक्त के लोगों की उम्रें कितनी लंबी होती होंगी कि वो नबी नूह अलैहिस्सलाम ने तो 950 साल तक दीन की तबलीग करते रहे और उनकी ज़िंदगी कितनी लंबी थी होगी, वहाँ उस वक्त में लोग कितने लंबे लंबी ज़िंदगियाँ गुजारते थे होंगे, अंदाज़ा करें। उसके बावजूद भी उन पर ईमान लाने वाले लोग चंद लोगों के सिवा ज्यादा नहीं थे, जो कि 70-75 जिसे कहा जाता है, जो नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में सवार हुए थे। उनके अलावा बाकी की पूरी कौम उनके साथ बितकते ही रही, उन पर ईमान नहीं ले आई। जैसा कि ये सूरे में पूरा का पूरा वही है, नूह अलैहिस्सलाम ने किस किस तरीके से वो अपनी कौम को समझाया, उनको डराया, उनको दीन की तरफ बुलाया, लेकिन कौम इतनी ढीठ थी कि वो मानने को ही तैयार नहीं थी। और नूह अलैहिस्सलाम, जैसे कि कहा जाता है कि वो सबसे पहले रसूल थे, उससे पहले अंबिया आते रहे,
لیکن جو کتاب رسول وہ ہوتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ ایک نئی شریعت اور ایک کتاب دیتا ہے. تو بہرحال نوح علیہ السلام کے بارے میں کہا جاتا کہ پہلے رسول تھے جنہیں پہلی شریعت دی گئی, اور سب سے پہلے دنیا میں جو شرک جو شروع ہوا وہ بھی انہی کے قوم میں شروع ہوا تھا. قوم نوح سے ہی جو سو شرک کا ابتدا ہوئی, اس سے پہلے لوگ بہرحال شرک میں مرتکب نہیں تھے شرک کے. تو بہرحال اور نوح علیہ السلام اولو العزم من الرسل, جو 5 بڑے بڑے جو انبیاء اور رسول ہیں ان میں سے ان کا شمار ہوتا ہے. قال یا قومی, انہوں نے کہا اے میری قوم, انی لکم نذیر مبین, بے شک میں تمہارے طرف صاف صاف ڈرانے والا, یعنی روشن کھول کھول کر تمہارے طرف ڈرانے والا ہوں. یعنی جب نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری عطا فرمائی تو نوح علیہ السلام نے اپنے قوم کو مخاطب ہو کے کہا اے میری قوم کے لوگوں, یقیناً میں تو ایک ڈرانے والا ہوں تمہیں, جو کھول کھول کر اللہ کی نشانیوں کو بیان کروں گا. ان اعبدوا اللہ, کہ تم عبادت کرو اللہ کی, واتقوہ, اور اسی سے ڈرتے رہو, اسی کی پرہیزگاری اختیار کرو, وَأَطِیعُونَ, اور میری اطاعت و فرما برداری کرو. دیکھو 3 کام کرنے کے کہا ہے جو کہ ہر قوم میں ہر نبی کا یہی پیغام رہا ہے, جو کامن پیغام رہا ہے وہ یہی ہے, ان اعبدوا اللہ, کہ تم اللہ کی عبادت کرو, واتقوہ, اور اسی کی پرہیزگاری کرو, اس سے تقوی اختیار کرو, وَأَطِیعُونَ, اور میری اطاعت و فرما برداری کرو. ہر نبی ہر قوم کا یہی منشا اور یہی مشن رہا ہے. اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ اسلام کوئی نیا دین نہیں ہے, یہ تو آدم علیہ السلام سے لے کر آخری دنیا تک اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک سب کا دین یہی رہا ہے. وہ یہ کہ ایک اللہ کی عبادت کرو, اسی کا تقوی اختیار کرو, اور جو وقت کا نبی اور رسول ہے اس کی اطاعت و فرما برداری کرو. یغفر لکم من ذنوبکم, وہ بخش دے گا تمہیں تمہارے گناہوں میں سے, ویؤخرکم, اور وہ تمہیں مہلت دے گا, الی اجل مسمی, ایک وقت مقررہ تک. ان اجل اللہ, بے شک اللہ کی مقررہ وقت جو ہے, اذا جاء, جب وہ آ جاتی ہے, لا یؤخر, تو وہ ڈھیل نہیں دی جاتی, وہ ٹلتی نہیں. لو کنتم تعلمون, کاش تم جان لو. نوح علیہ السلام نے پہلے جو مشن تھا وہ کہہ دیا کہ تم اللہ ہی کی عبادت کرو. جب اللہ کی عبادت سے مطلب کیا ہے, اللہ ہی کی عبادت کرو, اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت مت کرو, یعنی توحید, اور اللہ سے ڈرتے رہو اور میری اطاعت و فرما برداری کرو. تم جب یہ کرو گے تو ہوگا کیا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں میں سے کچھ گناہوں کو بخش دے گا, اور تمہیں مہلت دے گا, مؤخر کرے گا ایک وقت مقررہ تک. اور یاد رکھو کہ جو اللہ کے طرف سے جو وقت مقرر ہے, جب وہ آ جاتا ہے تو ٹلتا نہیں, کاش کہ تم جان لو. تو یہاں پر جو کہا گیا ہے کہ جب تم اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرو گے, صرف اسی کی عبادت کرو گے اور نبی کی کہا مانو گے, تو اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ تمہارے بعض گناہوں کو معاف کر دے گا, پورے کے پورے نہیں, بعض گناہوں کو. اور یہ بعض گناہ کون سے ہوں گے؟ وہ چھوٹے چھوٹے گناہ جو انسان شعوری لاشعوری طور پر کر رہا ہوتا ہے دن رات میں, وہ ایسے گناہوں کو اللہ تعالیٰ بخش دے گا. اس کے علاوہ جو کبائر جو ہے, جو بڑے گناہ جس کو کہا جاتا ہے, وہ جب تک کہ انسان اس کو یاد کر کے توبہ نہ کرے, اللہ تعالیٰ انہیں نہیں بخشتا. اور کبیرہ گناہوں میں سب سے پہلے شرک ہے, پھر اسی طریقے سے ماں باپ کی نافرمانی ہے, اسی طریقے سے زنا اور جھوٹ بولنا, اور اس طریقے سے جو بہت ساری گناہوں کو جو شمار کیا گیا وہ گناہ ہے. اور اسی طریقے سے حقوق والی بات, جو بندوں کے جو حقوق ہے, اگر اس میں کسی نے کوتاہی کی ہے, کمی بیشی کی ہے, تو اس میں انسان کو ان بندوں کے ساتھ بھی معافی مانگنی پڑے گی, ان کا جو حق تلفی کیا ہے اس کو پورا کرنا پڑے گا, تبھی جا کے وہ گناہ معاف ہوتے ہیں. تو یہاں پر جب انسان نیکی کرتا ہے, صرف اللہ کی عبادت کرتا ہے اور اپنے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرتا ہے, تو اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معاف کر دے گا, اور اسے ایک مہلت دے گا, یعنی وقت مقررہ تک, یعنی دنیا کی زندگی میں اس پر عذاب نہیں نازل کرے گا, اسے ڈھیل دے گا, اس کی زندگی میں برکت عطا فرمائے گا. اور یاد رکھو کہ جب اللہ کا جو مقررہ وقت ہے تو جب آ جاتا, تو پھر اس کو ٹالنے والا کوئی چیز نہیں ہے. قال ربی, اس نے کہا اے میرے رب, انی دعوت قومی, بے شک میں نے دعوت دیا, بلاتا رہا اپنی قوم کو, لیلا و نہارا, رات اور دن. تو یہاں پر جو دعوت کہا جا رہا ہے, اس سے مراد وہ دعوت نہیں ہے جو اردو میں ہم کھانے پینے کی دعوت کہتے ہیں,
اسے بھی اگرچہ کہ دعوت ہی کہا جاتا، لیکن جب یہاں پر قرآن میں جب بھی دعوت کا ذکر آتا ہے تو دین کے طرف بلانے کا مطلب ہے اللہ کے طرف، شریعت کی طرف بلانا، یعنی جو دین کی تبلیغ جو کہا جاتا ہے اس سے مراد وہ ہے۔ تو یہاں پر نوح علیہ السلام نے کہا اے میری رب، یقیناً میں اپنی قوم کو بلاتا رہا رات اور دن، یعنی میں نے کوئی کسر باقی نہیں رکھی، دن رات میں ان کو تبلیغ کرتا رہا۔ فلما یزدہم دعائی، تو زیادتی نہ کیا میرا بلانا انہیں الا فرارا، مگر سوائے بھاگنے کے، یعنی میں نے جتنی ان کو بلانے کی کوشش کیا تو وہ معاملہ الٹا ہی ہوتا رہا، ان کو میں نے جتنا میں نے ان کو دعوت دیتا رہا، بلاتا رہا، وہ اتنا ہی بھاگتے رہے۔ وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ، اور بے شک جب بھی میں انہیں پکارتا تھا، جب بھی میں انہیں دعوت دیتا تھا، لِتَغْفِرَ لَهُمْ، تاکہ تو انہیں بخش دے، جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ، انہوں نے ڈال لیا اپنی انگلیوں کو، فی آذانہم، اپنے کانوں میں، وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ، اور وہ اپنے کپڑوں کو لپیٹ لیا، وَأَصَرُّوا، اور وہ اڑ گئے، وَاسْتَكْبَارُوا اسْتِكْبَارًا، اور انہوں نے تکبر کیا، بڑا تکبر کرنا۔ دیکھیں نوح علیہ السلام نے اللہ کے سامنے شکایت کی اور کہا کہ اے میرے رب، میں تو ان کو دن رات بلاتا رہا، میرا بلانا ان کو سوائے میرے سے بتکنے کے اور کوئی کام نہ کرتا رہا، میں جتنا ان کو بلاتا رہا وہ اتنا ہی بھاگتے رہے، یہاں تک کہ میں نے جب بھی میں ان کو بلاتا تھا آپ کی بخشش کے طرف، یعنی وہ آؤ کہ اللہ تعالیٰ تمہیں بخش دے، تو انہوں نے اپنی انگلیوں کو کانوں میں ڈال لیا، یعنی جیسے کہ کانوں کے اندر انگلیاں ڈال کر بات کو نہیں سننا چاہتے تھے۔ وہ جب بھی میں ان کو بلاتا تھا تو انہوں نے اپنی انگلیوں کو کانوں میں ڈال لیا اور اپنے کپڑوں کو اپنے اوپر ڈھانک لیا، یعنی اپنے چہروں کو اور اپنے آپ کو کپڑوں پر ڈھانک لیا، اور انہوں نے وہ اڑ گئے اور انہوں نے بہت بڑا استکبار، تکبر کیا، یعنی جیسے کہ کوئی انسان کے سامنے حق کو پیش کیا جائے اور اس کو حق بتایا جائے تو اس انسان کی تکبر کی انتہا ہوگی کہ بجائے اس کے کہ اس حق کو سنیں، اس کے خلاف جو سو کانوں میں انگلیاں ڈال لیں اور اپنے چہروں کو کپڑوں سے ڈھانک لیں اور جو سو اڑ جائے۔ تو یہ اس قوم کا اکڑ تھی، تکبر تھا کہ جب ان کا وقت کا نبی جو ہے وہ ان کو دین کے طرف بلا رہے ہیں، ان کی بھلائی کے طرف بلا رہے ہیں، نہ تو وہ ان سے کوئی معاوضہ مانگ رہے ہیں، نہ تو وہ اپنا کوئی دنیا میں اپنا فائدہ کرنا چاہتے ہیں، انہی کے فائدے کے طرف، اللہ کی بخشش کے طرف بلا رہے ہیں، لیکن قوم کا حال کیا ہے کہ ان کی بھلائی کی بات کر رہے ہیں تو کانوں میں انگلیاں ڈال لے رہے ہیں اور اپنے کپڑوں، اپنے چہروں کو اور اپنے آپ کو کپڑوں سے ڈھانک لے رہے ہیں، اور انہوں نے تکبر کیا۔ ثم انی دعوتہم جہارا، پھر میں نے انہیں بلاتا رہا، ان کو دعوت دیتا رہا بلند آواز سے، کھلم کھلا۔ ثم انی اعلنت لہم، پھر میں نے بے شک انہیں اعلانیہ سمجھایا، واسررت لہم اسرارا، اور میں نے انہیں پوشیدہ طور پر بھی چھپ چھپ کر بھی سمجھایا، یعنی اے اللہ میں کیا کروں، یعنی اس طریقے سے نوح علیہ السلام اللہ کے سامنے فریاد کر رہے ہیں کہ یا اللہ میں نے ان کو رات و دن سمجھانے کی کوشش کیا، میں ان کو جیسے ہی آواز دیتا اور بلاتا وہ اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے اور اپنے کپڑوں سے اپنے آپ کو چھپا لیتے، پھر میں نے ان کو جو سو بلند آواز سے بھی بلایا اور دعوت دی، اور یہ کہ انہیں اعلانیہ طور پر بھی سمجھایا اور خاموشی کے ساتھ چپ کے بھی، یعنی اجتماعی طور پر بھی، انفرادی طور پر بھی، لوگوں کے درمیان میں بھی اعلانیہ طور پر، سب کے درمیان میں بھی اعلان کر کے بھی، اور الگ الگ انفرادی طور پر ان کے گھروں پر جا کر اکیلے میں بھی ان کو سمجھانے کی کوشش کیا، ان کو دعوت دینے کی کوشش کیا۔ فقلت، بس میں نے ان سے کہا استغفروا ربکم، تم بخشش طلب کرو اپنے رب کی، انہ کان غفارا، بے شک وہ ہے بڑا بخشنے والا۔ یعنی میں نے ان کو کیا کہا، یہ نہیں کہا کہ مجھ کو مال و دولت دے دو، مجھ کو تمہاری جائیداد میں سے کچھ حصہ دے دو یا کچھ اس طریقے سے، بلکہ میں نے ان کو صرف یہی کہا کہ تم استغفار کرو اپنے رب کے طرف، یعنی اپنے رب سے بخشش طلب کرو، یقیناً وہ بہت بڑا بخشنے والا ہے۔ یعنی دیکھیں قوم کا جو نبی ہوتا ہے وہ ہمیشہ قوم کی خیر خواہی کرتے رہتا ہے، ان کو خیر خواہی کی طرف بلا رہا ہوتا ہے، لیکن ظالم قوم ہوتی ہے کہ ان سے ان کی مستفید نہیں ہوتے ہیں بلکہ ان کے خلاف دشمنی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو نوح علیہ السلام نے بھی ان کو کہا کہ تم اللہ سے بخشش طلب کرو اور یقیناً اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے۔ اور کیا ہوگا تم جب بخشش طلب کرو گے تو کتنے سارے اللہ کے انعام ہوں گے، انہوں نے گن دیا، دیکھیں یرسل السماء علیکم مدرارا، وہ
آسمان سے تمہارے لیے موسلادھار بارش کو برسائے گا۔ جب تم استغفار کرو گے تو اس کا سب سے بڑا ایک پہلا فائدہ کیا ہوگا کہ وہ تمہارے اوپر آسمانوں سے موسلادھار بارش کو برسائے گا۔ وہ یمددکم باموال، اور وہ تمہاری مدد کرے گا تم مالوں کے ذریعے سے، وہ بنینا، اور اولاد یعنی بیٹوں کے ذریعے سے، وَيَجْعَلَ لَكُمْ، اور وہ بنا دے گا تمہارے لیے جنات باغات، وَيَجْعَلُ لَكُمْ انہارا، اور وہ بنا دے گا تمہارے لیے نہریں۔ یعنی دنیا کی کتنی ساری تمہارے اوپر نعمتیں کرے گا، یہ کہ آسمان سے موسلادھار بارش کو برسائے گا اور تمہاری مدد کرے گا مال کے ذریعے سے اور اولاد اور بیٹوں کے ذریعے سے، اور وہ تمہارے لیے باغات بنا دے گا اور تمہارے لیے نہروں کو جاری کر دے گا۔ ما لکم، کیا ہو گیا تمہیں، لا ترجون للہ وقارا، تم اعتقاد نہیں رکھتے اللہ کے لیے اس کی عظمت کا، یعنی کیوں تم اللہ کی قدرت اور اس کی بڑائی اور اس کی عظمت کا اقرار نہیں کرتے؟ یعنی جب تم اللہ سے استغفار کرو گے اور اپنے گناہوں کی بخشش مانگو گے تو اللہ تعالیٰ تم پر یہ سارے انعام کرے گا جو کہ دنیا میں فوری حاصل ہونے والا انعام ہے۔ اور دنیا میں ہر انسان اس میں سے کوئی نہ کوئی چیز کا طلبگار ہوتا ہے۔ اگر کوئی کاشتکار ہے، کوئی کسان ہے تو وہ بارش کا طلبگار ہوتا ہے، بلکہ آج کے دور میں ہم جس ملک میں رہ رہے ہیں وہاں پر جو پانی کی قلت ہو رہی ہے تو ہر انسان اس بات سے جو سو پتا ہے اس کو اچھی طریقے سے کہ اللہ کی بارش کتنی بڑی نعمت ہے، کہ اللہ تعالیٰ اگر وقت پر صحیح بارش برسائے گا تو اس سے کتنا انسان کا فائدہ ہوتا ہے۔ تو بارشوں کی نعمت کی کس کو ضرورت نہیں ہے؟ اسی طریقے سے جب تم اللہ سے مدد مانگو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں مال کے ذریعے سے مدد کرے گا، اولاد کے ذریعے سے مدد کرے گا، اور تمہیں باغات عطا کرے گا اور تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا۔ مطلب کیا ہے کہ تمہاری دنیا کی ہر ضرورت کو اللہ تعالیٰ پوری کرے گا۔ شرط کیا ہے کہ تم استغفار کرو۔ تو یہ استغفار ایسی جادو کی چھڑی ہے جس کے ذریعے سے انسان ہر اپنی مقصد کو پورا کر سکتا ہے، ہر اپنی خواہش اور اپنی دعا کو پورا کر سکتا ہے۔ اتنا بہترین جو سو نسخہ ہے، لیکن مصیبت یہ ہے کہ لوگ اس کو اتنا ہی ہلکا سمجھے ہوئے ہیں۔ اور ہم کیا کرتے ہیں، جب بھی ہمیں کوئی ضرورت ہوتی ہے، کوئی خواہش ہوتی ہے یا کوئی حاجت ہوتی ہے تو ہم نے سمجھ رکھا ہے کہ یہ بزرگان دین ہے، یہ اولیاء اللہ ہے، اللہ نے ان کو کچھ مقام دے رکھا ہے، ہم ان کے سامنے کچھ نظر نیازیں کریں گے تو وہ ہم سے خوش ہو جائیں گے، پھر وہ اللہ سے ہمارے لیے دعا کریں گے، پھر اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول کرے گا۔ وہ طریقہ جو کہ کہیں پر بھی قرآن و حدیث میں نہ اللہ نے حکم دیا نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت دی، تو وہ طریقہ ہم نے اپنے طور پر ایجاد کر لیا، اور ہمارے برے مولویوں نے، برے بڑوں نے ہم کو یہ بتا دیا کہ جب بھی کوئی مصیبت آ جائے تو 4 جمعرات فلاں درگاہ کو چلے جاؤ، فلاں درگاہ پر جا کر فلاں نیت اور نظر مان لو، فلاں کر دو، فلاں چیز کر دو۔ یہاں تک کہ اولیاء اور بزرگان کی خبریں ہی نہیں ہیں، کسی نے کسی جھنڈے کے سامنے، کسی نے کسی علم کے سامنے، کسی نے کسی بلی کی خبر کے سامنے، کسی نے طوطے کی خبر کے سامنے، کوئی گھوڑے کی خبر کے سامنے، کوئی نے کچھ پتہ نہیں کن کن چیزوں سے لوگ امیدیں لگاتے ہیں، حاجتیں لگاتے ہیں اور نظریں اور امیدیں لگاتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ سے جب تم استغفار کرو گے تو تمہاری تمام کی تمام حاجتیں پوری ہوگی۔ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو جو سو یہ دعوت دیا اور یہ کہا، اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا کہ استغفار کرتے رہو، کثرت سے استغفار کرو۔ میں دن بھر میں، ایک حدیث میں آپ نے کہا کہ میں 70 مرتبہ سے زیادہ استغفار کرتا ہوں، دوسرے میں کہا کہ میں 100 مرتبہ سے زیادہ دن بھر میں استغفار کرتا ہوں۔ تو اندازہ کریں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم 70 یا 100 مرتبہ استغفار کرتے ہیں، ہم کو اور آپ کو کتنا زیادہ استغفار کرنا چاہیے۔ اور بلکہ نبی کی سنت ہے، ہم بھی اس سنت کو لازم پکڑ لیں، دن بھر میں کم از کم 100 مرتبہ ضرور استغفار کریں، اور استغفار کے معنی اور مفہوم سمجھ کر کریں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ خاص طور پہ کوئی بری چیز کو دیکھ لیا تو کہہ دیتے ہیں کہ استغفر اللہ، اور ہم سمجھتے ہیں کہ استغفر اللہ بس کوئی ایسے ہی کلمہ ہے، نہیں،
استغفरुल्लाह कहना या अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैह, और इसी तरीके से जो और उसके जो दूसरे सीगे हैं उनको इस्तिगफार के जो माने, उसके माने और मफहूम को समझकर, यानी इंसान अपने गुनाहों और गलतियों को याद करके उस पर शर्मिंदा होकर, नादिम होकर, रब को अपना रब जानकर कि मेरा रब मुझे माफ़ करने वाला है, उसके पास माफ़ करने की कुदरत है, और मैं जब उससे माफ़ी मांगता हूँ तो मुझे माफ़ करता है, और ये कि मैं दोबारा ऐसे गुनाह नहीं करूँगा। इस अहद व इरादे के साथ जब इंसान अल्लाह के सामने पूरे इखलास के साथ अस्तगफिरुल्लाह कहता है, या अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, या अल्लाह मुझे बख्श दे, तो इस तरीके से जो दिल के अंदर से जो कैफियत निकलती है तो फिर उसका असर होता है। और जब इंसान इस तरीके से अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करेगा तो उसकी हर गम और हम और फिक्र और परेशानी सबका इलाज इस इस्तिग़फ़ार में है। तो हमने दुनिया में ढूंढने की कोशिश किया, और दुनिया में जो हमारे बुरे मौलवियों ने जो हमको जो रास्ते दिखाए उस पर चलकर हम समझते हैं कि हमारी मंजिलें हासिल होंगी, हमारी मुरादें पूरी होंगी, जबकि आसान तरीका ये था कि इंसान अपने गुनाहों और गलतियों पर अल्लाह से नदामत करे और माफ़ी मांगे, तो अल्लाह ताला उसके बदले में उसकी ऐसी मदद करता है जो उसकी ख्वाहिश होती है। तो एक तो इस्तिग़फ़ार, दूसरा कसरत दरूद पढ़ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद भेजना, ये भी एक ऐसा बेहतरीन इबादत का ज़रिया है जिसके ज़रिए से इंसान की तमाम मुसीबतें दूर हो सकती हैं और उसकी दुआएं पूरी हो सकती है। जैसे कि एक हदीस में एक साहबी ने कहा कि या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जो अपने पास जो वक्त हो मेरे पास, मिसाल के तौर पर मेरे पास 10 मिनट है और इस 10 मिनट में मैं अल्लाह से कुछ दुआएं मांगना चाहता हूँ, तो क्या इसमें मैं अगर उसका एक 10वां हिस्सा अगर मैं दरूद पढ़ूं और बाकी के वक्त में मैं दुआ मांगूं तो क्या ये काफ़ी होगा? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ठीक है, लेकिन तो अगर इससे ज़्यादा कर ले तो बेहतर है। तो वो सहाबी बार बार अपने उसको बढ़ाते गए, कहा कि अगर मैं एक चौथाई जो सो दरूद में लगाऊं और उसके बाद के हिस्से में दुआ करूं, तो नबी ने कहा कि ठीक है, लेकिन अगर तू इससे ज़्यादा कर ले तो बेहतर है। फिर उन्होंने कहा कि आधा, फिर उन्होंने कहा कि 3/4, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी तरह से कहते रहे कि और भी अगर तू ज़्यादा करे तो बेहतर है। तो फिर वो सहाबी आगे बढ़कर कहे कि क्या मैं सिर्फ और सिर्फ दरूद पढ़ते रह जाऊं तो क्या काफ़ी होगा? तो उस वक्त में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर तू यकीनन ऐसा करेगा तो अल्लाह ताला तेरे लिए काफ़ी हो जाएगा, तेरे हम और गम और फिक्र और परेशानी के लिए। तो देखें कितने बेहतरीन हथियार और कितने बेहतरीन नुस्खे अल्लाह ताला ने और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बताया है, जिसके ज़रिए से इंसान अपनी तमाम मुसीबतों को, परेशानियों को दूर कर सकता है। एक तो ये है कि कसरत से इस्तिग़फ़ार करे, अल्लाह की तरफ रुजू करें, अपनी गलतियों और गुनाहों पर नादिम हो और माफ़ी मांगे। दूसरा, नबी पर कसरत से दरूद भेजें, यानी अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबीना मोहम्मद, या फिर दुरूद इब्राहिमी जो है, और उसके अलावा जो साबित जो दुरूद के सेगे हैं, वो दरूद नहीं जो हमारे पास वंस अगेन दुरूद ताज और दुरूद लकी और पता नहीं कौन कौन से दुरूद जो लोगों ने इजाद कर लिया, जिसके अंदर शिर्क ही शिर्क होता है, शिर्क भरा हुआ होता है, वो दरूद नहीं, जो दुरूद इब्राहिमी है जो सुन्नत से साबित है। और आम तौर पे जो दुरूद के सेगे हैं, इस तरीके के सेगों के साथ अगर इंसान दरूद पढ़ता है और कसरत से दरूद पढ़ता है तो उसके तमाम की तमाम हाजतें पूरी होती हैं। तो बहरहाल ये तरीके हैं जिसके ज़रिए से इंसान अपनी मुश्किलों को टालने के लिए, अपनी दुआओं को कबूल करवाने के लिए ज़रिए हैं जो इंसान हासिल कर सकता है। व वक़द खलक़नाकुम, और तहक़ीक़ हमने तुम्हें पैदा किया, अतवारा, यानी मुख्तलिफ अतवार से, मुख्तलिफ मरहलों से, यानी जैसे कि अल्लाह ताला बयान कर रहे हैं कि हमने तुम्हें पैदा किया मुख्तलिफ दौर, यानी जैसे कि इंसान को जो सो जब माँ के पेट में सबसे पहले नुत्फ़े की शक्ल में होता है, फिर अलक़ा, फिर मुज़ग़ा, जिसे कि मुख्तलिफ उसके स्टेजेस हैं, तो अल्लाह ताला वही दिखाना चाहते हैं और कहना चाहते हैं कि यकीनन हमने तुम्हें पैदा किया है हर एक मरहले से गुजार कर। अलम तरा, क्या तुमने नहीं देखा, कैफ़ खलक़ल्लाहु, कैसे पैदा किया अल्लाह ताला ने, सबा समावातिन तिबाखा, सातों आसमानों को ऊपर बुलंद तय बतए। तो बहरहाल ये अल्लाह ताला अपनी अज़मत को बयान करना चाहते हैं, अपनी कुदरत को। वक्त ख़त्म हो रहा है, यहीं पर रुकते हैं। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।